बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल पर्चा अव्वल क्लासी की शायरी। वली मीर दर्द आतिश की तीन गज़लियात पेश की जा चुकी हैं। मोमिन की भी एक गज़ल हो चुकी है। आज हम गज़ल नंबर 2 की तशरीह करेंगे, जिसको आप गौर से सुनिएगा। असर उसको शेर नंबर 1। असर उसको ज़रा नहीं होता, रंज राहत फ़िज़ा नहीं होता। मोमिन मोहब्बत के मसाइब व अलाम का शिकार हैं। वो अपने रंज गम का इजहार करते हैं, मगर महबूब है कि उस पर कोई असर नहीं होता। कहते हैं कि खुशी और गम लाजिम और मलजूम है। अगर एक बार रंज होता है तो उसके बाद राहत भी होती है, दुख के बाद सुख नसीब होता है। लेकिन मोमिन का रंज ऐसा है कि खुशी में तब्दील होने को नहीं आता, क्योंकि उसका महबूब नहायत बेहिस और लापरवाह है, जिसकी वजह से उस पर इनकी किसी बात का कोई असर नहीं होता। शेर नंबर 2। बेवफा कहने की शिकायत है, वो भी वादा वफा नहीं होता। अब शायर जो है उसका महबूब बेवफा भी है और जफाकार भी। अब आशिक महबूब की ज़्यादतियाँ बर्दाश्त करता है, लेकिन ज़ुबान से उफ तक नहीं करता। उसके ख़िलाफ़ लब कुशाई नहीं करता, उल्टा सारे इल्ज़ामात अपने सर पर ले लेता है। और मोमिन की जुर्रत देखें, कहते हैं कि मेरा महबूब बेवफा है। उसके मुंह पर मैंने उसे ताना भी दिया है, लेकिन वो उस ताना सुनने के बावजूद अपनी शिकायत दूर करने की खातिर भी वादा पूरा नहीं करता, वादा वफा नहीं करता। यानी मोमिन महबूब को सबूत देकर ये बेवफा साबित कर रहे हैं, लेकिन वो है कि बिल्कुल कुछ भी बात करने को तैयार नहीं, यानी उनकी किसी बात का उस पर असर होता ही नहीं। शेर नंबर 3। तुम मेरे किसी तरह ना हुए, वरना दुनिया में क्या नहीं होता। ये बहुत आसान से शेर है, इसमें कोई मुश्किल है नहीं। बस दुनिया में हर मुश्किल काम, कठिन से कठिन काम, नामुमकिन काम हो जाता है। हिम्मत और कोशिश से सब कर लेते हैं। इंसान जो चाहता है किसी ना किसी तरह से हासिल कर लेता है, जायज़ और नाजायज़ तरीके से, किसी भी तरीके से। महबूब को अपना बनाने का काम इतना मुश्किल और कठिन है कि शायर के लिए कोई भी हरबा कारगर साबित नहीं हो रहा, और ये उनके लिए बहुत बड़ा अलमिया है। सब काम हो सकते हैं, सिर्फ एक नहीं हो सकता कि उनका महबूब उनका नहीं हो सकता। शेर नंबर 4। उसने क्या जाने क्या किया लेकर, दिल किसी काम का नहीं होता। अब शायर अपने दिल को बेकदरों कीमत समझकर चाहते हैं यूं ही जिसको मर्जी दे देते हैं, या कोई उनसे चुपके से चुरा कर ले जाता है। और शायर इस बेवकूफ़ी को वाज़े करते हुए कहते हैं कि ये मालूम नहीं महबूब ने मेरा दिल लेकर क्या किया है, उसे क्या हासिल हुआ है, क्योंकि ये तो किसी काम का ही नहीं है। इस शेर में क्या क्या की तकरार पैदा करके शेर की खूबसूरती को बढ़ा दिया है। यही वो कह रहे हैं, छोटा सा मानी तो यही है कि मेरे दिल तो कोई मामूली सी चीज़ थी, इसको लेकर पता नहीं महबूब ने क्या किया है, क्या कर लिया है। अगला शेर। एक दुश्मन के चर ही ना रहे, तुझसे है दुआ ये नहीं होता। सर्द मोहरी और जो सबसे बढ़कर आशिक की किस्मत में होती है। आशिक के हालात कभी नहीं सुधरते। महबूब की बेवफाई और दूसरी तरफ ज़माने की सर्द मोहरी, सबसे बढ़कर आसमान की दुश्मनी। और चूँकि आसमान सबसे बड़ा ताकतवर दुश्मन है और इसकी मुखालफत अज़ली और अबदी है, मोमिन में इसकी मुकाबला करने की ताकत और सकत भी नहीं है। और इस पर वो सिर्फ बद्दुआ ही दे सकते हैं कि जो वो दे रहे हैं, कि एक मजबूर आशिक के पास बद्दुआओं के अलावा कुछ भी नहीं होता। इसलिए वो कहते हैं कि महबूब को मिलने की दुआ तो कबूल होती नहीं, यही कबूल हो जाए कि आसमान जो है वही उसका ही कुछ मसला हल हो जाए, वो ही ख़त्म हो जाए। ये तो होना नहीं है, तो हो ही नहीं सकता। शायर का मतलब इसमें यह है कि मुश्किल और सबसे बड़ा काम भी हो जाता है, लेकिन महबूब उसका नहीं होता। शेर नंबर 6। ना रसाई से दम रुके तो रुके, मैं किसी से खफा नहीं होता। अब इसमें कहते हैं कि आशिक की जो रसाई है वो महबूब तक मुमकिन नहीं, कि अगर महबूब तक ना पहुंच सकने की वजह से मेरी जान जाती है तो जाए,
مومن یہی کہہ رہے ہیں۔ کہتے ہیں کہ محبوب پر اس کا ہرگز نثر نہیں ہونا چاہیے، اور میں اس بات پر خفا بھی نہیں کہ محبوب تک رسائی نہیں، وہ میں اپنی ذات اور اپنے نصیبوں کو کڑتا ہوں، اور محبوب تک کے خلاف میں کچھ نہیں کہتا۔ میں اپنی ذات اور اپنے نصیبوں سے پریشان ہوں، اور اس جو خلاف شکایت کیا، خفگی کا اظہار کیا، میں کچھ بھی نہیں کرتا۔ یہی تو عاشق کا شیوا ہے کہ صبر کرنا ہی اس کی قسمت میں ہوتا ہے۔ شعر نمبر 7، تم میرے پاس ہوتے ہو تو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ غالب نے اسی شعر کے بارے میں کہا تھا کہ مومن میرا پورا دیوان لے لے اور مجھے یہ شعر دے دے، یعنی اس میں دریا کوزے میں بند ہے۔ مطلب یہ کہ عاشق لمحہ بھر کے لیے بھی محبوب کی یاد سے بے خبر نہیں ہوتا، وہ ہر وقت اس کے تصور میں گم رہتا ہے، اور اس کی تنہائی کا عالم یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ تصور جانا کی رفاقت میں گزرتا ہے۔ اس لیے مومن کہتے ہیں کہ بالکل تنہا نہیں ہوتا ہوں، اور میرے پاس اگر کوئی نہیں ہوتا تو میرا محبوب میرے پاس ہوتا ہے، اس کی یاد میرے پاس ہوتی ہے، اور میں اب تصور میں بھی کسی دوسرے کی شرکت پسند نہیں کرتا۔ یعنی میں جب سوچتا ہوں تو میری دنیا آباد ہو جاتی ہے محبوب کی آمد سے، اور کوئی اور میرے پاس پھر ہوتا نہیں، میں کسی اور کے بارے میں سوچتا بھی نہیں۔ شعر نمبر 8، چارہ دل سوائے صبر نہیں، سو تمہارے سوا نہیں ہوتا۔ مسلسل فراق ہجر کی وجہ سے عاشق کا دل بے قابو ہو جاتا ہے، اور صبر کا دامن اس کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے۔ ایسی حالت میں محبوب کی توجہ اور التفات کے علاوہ وہ اس کا کوئی اور علاج نہیں، لیکن ایسا ہوتا نہیں۔ مگر کیا کروں، شاعر کہتا ہے کہ مجھے تمہارے علاوہ صبر نہیں آتا، لیکن صبر کرنا پڑتا ہے۔ کیا کرے، محبوب نے تو ملنا نہیں ہے، جو محبوب کے بغیر نصیب میں نہیں، اور میں کیا کروں، مجھے تو صبر کرنا ہی ہے، اس کے بغیر، محبوب کے بغیر آتا نہیں، بس اپنی جان پہ کنٹرول، صبر یہی کرنا پڑے گا۔ ایک اور شعر اسی طرح سے، شعر نمبر 9، صبر تھا ایک مونس ہجراں، سو وہ مدت سے اب نہیں آتا۔ صبر تھا ایک مونس کا ہوتا ہے، مونس ہوتا ہے ساتھی، ہجراں ہوتا ہے جدائی، صبر یہ بھی ویسا ہی ہے۔ مومن کو صبر جو ہے، اس کا صبر طلب کرنے کا یہ ایک انوکھا انداز ہے کہ دل کا علاج سوائے صبر کے ممکن نہیں، اور صبر محبوب کے وصل اور دیدار کے بغیر نصیب میں نہیں۔ لہٰذا وہ محبوب سے کہتا ہے کہ پھر مجھ سے عامل ان دوریوں اور مجبوریوں کو راہ سے ہٹا دے، اور وصل کے لمحوں سے ہم پھر سے لطف اندوز ہو جائیں۔ مطلب یہ کہ مدت ہوئی ہے یار کو مہمان کیے ہوئے، یہی بات وہ کہتے ہیں کہ محبوب ان کو ملے تو شاید ان کو صبر اور سکون مل سکے۔ اگلا شعر نمبر 10، کیوں سنے عرض مضطرب مومن، صنم آخر خدا نہیں ہوتا۔ مومن نے اپنے تخلص کو معنی خیزی سے خوب کام لیا ہے۔ کہتے ہیں کہ محبوب جو بت ہے، وہ مومن کے دل بے چین کی فریاد کیوں سنے گا؟ وہ تو صرف صنم ہے پتھر کا، وہ تو صرف کافروں کی سنتا ہے، اور عقیدے کے مطابق اس کا مسلمانوں کو وہ کیوں سنے گا؟ مگر ایک مومن کا ایمان ہے کہ اس کی فریاد صرف خدا سنتا ہے۔ صنم تو پتھر ہے، خدا تو نہیں جو مومن مضطرب کی فریاد سنے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ نہیں ہے کہ وہ پتھر کا جو بت ہے وہ تو کافروں کے لیے ہے، مسلمانوں کو تو کے لیے تو نہیں ہے، اور مومن چونکہ مسلمان ہے اور مسلمان مومن ہوتے ہیں تو وہ بتوں کی پوجا تو کریں گے نہیں، لہٰذا یہی ان کا اس میں مطلب ہے۔ اور یہ ان کی غزل نمبر 2 کی تشریح بھی ختم ہوئی، انشاءاللہ ایک ان کی رہ گئی ہے، اور اس کے بعد اگلا چیپٹر ہوگا، اور آپ اس کو سنیے اور مجھے بتائیے کہ کیسا آپ کو لگ رہا ہے، اور شیئر کیجئے، لنک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور السلام علیکم، خدا حافظ۔